प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक है वेक्टर्स। पहला यूनिट जो हमारा था, पहला चैप्टर जो हमारा था मेजरमेंट्स एंड फिजिकल वर्ल्ड, तो उसमें हमने एक टर्म पढ़ी थी फिजिकल क्वांटिटी, फिजिकल क्वांटिटीज। तो उन फिजिकल क्वांटिटीज में हमने पढ़ा था मास, फोर्स, वेलोसिटी, स्पीड, एक्सेलरेशन, वर्क, डिस्टेंस, टाइम, डिस्प्लेसमेंट एक्सेट्रा, और भी बहुत सारी टर्मों के बारे में पढ़ा था। इन सब को हम फिजिकल क्वांटिटीज कहते हैं। तो फिजिकल क्वांटिटीज की डेफिनेशन क्या है? फिजिकल क्वांटिटीज और दोज क्वांटिटीज विच कैन बी मेजर्ड, वो क्वांटिटीज जिनको हम मेजर कर सकते हैं। एंड फिजिकल क्वांटिटीज हैव आल्सो यूनिट्स, और इनके यूनिट्स भी, उन यूनिट्स के बारे में भी हमने पढ़ा था। इनके डायमेंशनल फॉर्मूले के बारे में भी हमने पढ़ा था। तो ये जो फिजिकल क्वांटिटीज है, these are divided into two categories known as scalars and vectors, या इस तरह कहेंगे scalar quantities and vector quantities। तो आज हम ये समझने की कोशिश करेंगे इन फिजिकल क्वांटिटीज में कि स्केलर्स कौन हुए या स्केलर क्वांटिटीज कौन हुए और वेक्टर्स कौन हुए। यानी वेक्टर क्वांटिटी कौन है, या वेक्टर किस क्वांटिटी, वेक्टर्स किन क्वांटिटीज को कहते हैं। तो उसी को हम समझने की कोशिश करें। इसलिए हम पहला लेंगे मास लेंगे। तो मास को हम समझने की कोशिश करेंगे कि ये कौन सी क्वांटिटी है। ये तो फिजिकल क्वांटिटी है, मगर फिजिकल क्वांटिटीज आर डिवाइडेड इनटू टू कैटेगरीज, स्केलर्स एंड वेक्टर्स, या स्केलर क्वांटिटी एंड वेक्टर क्वांटिटी। तो हम देखेंगे मास क्या है, स्केलर क्वांटिटी है या वेक्टर क्वांटिटी, और स्केलर क्वांटिटी क्या होती है और वेक्टर क्वांटिटी क्या होती है, इसको भी हम समझने की कोशिश करेंगे। चलिए मास के बारे में हम लेते हैं। तो मास का यूनिट भी हम जानते हैं, मास का यूनिट है केजी। तो चलिए सपोज करते हैं कि मैंने 2 केजी ओनियन एक दुकान से खरीदे हैं और मेरे भाई ने भी 2 केजी ओनियन एक दुकान से खरीदे हैं। तो इस तरह मैं कहूँगा, तो हमारे घर के मान लीजिए ईस्ट के साइड में भी दुकानदार है और वेस्ट के साइड में भी दुकानदार है। तो चलिए मैंने ईस्ट, जो हमारे ईस्ट के साइड में है दुकानदार, मैंने वहाँ से 2 किलो ओनियन लाई और मेरे भाई ने उस दुकानदार से लाए जो हमारे मकान के वेस्ट साइड में है। तो उसने भी 2 केजी ओनियन लाई, मैंने भी 2 केजी ओनियन लाई। तो जब हमने वो घर पे लाए तो वो क्या थे, उसके 2 केजी ओनियन और मेरे 2 केजी ओनियन जो है, प्याज जो है, वो बराबर थे। उनमें कोई फर्क नहीं था। वो भी 2 केजी थे और मेरे भी 2 केजी थे। ये नहीं कि उसने वेस्ट से लाए थे और मैंने ईस्ट से लाए थे, तो उससे कोई फर्क उनमें पड़ा? कोई फर्क नहीं पड़ा। तो यहाँ से हमने ये समझा, ये जो मास है या 2 केजी ओनियन जो हमारे पास है इस वक्त, तो इसको डायरेक्शन से कोई फर्क नहीं पड़ा। वो चाहे मैंने वेस्ट से लाया या ईस्ट से लाया, जहाँ से भी हमने लाए वो 2 केजी ही ओनियन रहे। वो 3 केजी या 1.5 केजी नहीं रहा, वो बराबर 2 केजी थे। चाहे उनको ईस्ट से लाओ या वेस्ट से लाओ या साउथ से लाओ या नॉर्थ से लाओ, यानी इस पर डायरेक्शन का कोई असर नहीं है। और जो ये 2 केजी है, दिस इज कॉल्ड द मैग्नीट्यूड ऑफ द मास, यानी ये मैग्नीट्यूड है मास का। यानी तो अब हमने क्या समझा, ये जो मास है उसमें मैग्नीट्यूड है मगर डायरेक्शन है नहीं, यानी इस पर डायरेक्शन का कोई इफेक्ट नहीं है, सिर्फ मास का इफेक्ट है।
کیونکہ 3 kg بھی ہو سکتا ہے، 4 kg بھی ہو سکتا ہے، یعنی یہ ویری ہو سکتے ہیں. یعنی ایفیکٹ کس کا ہے ماس پہ؟ صرف میگنیچیوڈ کا. یہ جو 2 kg ہے یا 3 kg ہوتا، 4 kg ہوتا، تو دیٹ از کالڈ دی میگنیچیوڈ آف دی ماس. مگر اس پہ کوئی ڈائریکشن کا اثر نہیں پڑا، چاہے میں نے ویسٹ سے لایا یا ایسٹ سے لایا، یہ 2 kg ہی رہے. تو اگر ہم اب فورس کی بات کریں گے، فورس کی بات کریں گے، چلیے ایک ایگزامپل لیں گے. چلیے میرے پاس ایک ڈور ہے، مان لیتے یہ ایک ڈور ہے. تو اکثر ہم دیکھتے ہیں جو ہمارے گھر کے دروازے ہوتے ہیں وہ یا باہر کی طرف کھلتے ہیں یا اندر کی طرف کھلتے ہیں، ایک ہی ڈائریکشن میں کھلتے ہیں. ہاں، کہیں پر ہم ایسے بھی ڈورز دیکھتے ہیں جو دونوں ڈائریکشنوں میں کھلتے ہیں. شاپنگ مالز میں ہوتے ہیں، بڑے بڑے کمپلیکسز میں ہوتے ہیں یا شو رومز میں ہوتے ہیں. ان کو چھوڑے، ہم اپنے گھر کی ایگزامپلز دیں گے. ہمارے گھر میں جو دروازے ہوتے ہیں یا وہ باہر کی طرف کھلتے ہیں یا اندر کی طرف کھلتے ہیں. چلے میں ایک ڈور مان لیتا ہوں تو یہ اندر کی طرف کھلتا ہے. اگر میں باہر سے ہوں تو اندر کی طرف اس کو پش کروں تو یہ کھل جائے گا، یا اگر میں اندر اس کمرے میں ہوں تو میں اندر کی طرف اس کو پل کروں تو یہ کھل جائے گا. ٹھیک ہے، تو چلیے پہلے میں کمرے میں ہوں، مجھے باہر جانا ہے، تو میں اس دروازے پہ ایک فورس اپلائی کرتا ہوں 10 نیوٹن. نیوٹن از دی یونٹ، ایس آئی یونٹ آف فورس. تو 10 نیوٹن فورس میں نے اس پر اپلائی کیا، یعنی میں اس کو پش کر رہا ہوں دروازے کو، یعنی باہر کی طرف اس کو دھکیل رہا ہوں، فورس اپلائی کر رہا ہوں، باہر کی طرف پل کر رہا ہوں. تو یہ نہیں کھل رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ دروازہ تو اندر کی طرف کھل رہا ہے. تو اب اس کو میں پھر سے اتنا ہی فورس، سیم فورس 10 نیوٹن فورس اس پر اپلائی کر رہا ہوں، مگر اندر کی طرف. یعنی اب اس کو میں پل کر رہا ہوں سیم فورس سے، 10 نیوٹن فورس سے. تو یہ کھل جاتا ہے. یعنی جب پہلے میں نے اس کو پش کیا تھا اس وقت میں نے 10 نیوٹن فورس اپلائی کیا تھا، مگر یہ دروازہ نہیں کھلا تھا. پھر جب میں نے اس کو پل کیا دوسرے ڈائریکشن میں، اس کو میں نے کھینچا اور وہی فورس میں نے اس کو اپلائی کیا، سیم فورس میں نے اپلائی کیا 10 نیوٹن، تو یہ کھل گیا. یعنی ہمیں فورس تو وہی تھا 10 نیوٹن، مگر جب ڈائریکشنز میں نے ڈفرنٹ دی، جب میں نے اس کو پش کیا تو یہ نہیں کھل گیا، اور جب میں نے پل کیا تو یہ دروازہ کھل گیا. یعنی 2 ڈفرنٹ ریزلٹس میرے پاس ہے. فورس وہی ہے مگر ڈائریکشن کا ایفیکٹ ہے. جب میں نے اس کو پل کیا، اس ڈائریکشن میں فورس اپلائی کیا تو دروازہ بند ہی رہا، نہیں کھل گیا. جب میں نے اس کو دوسرے ڈائریکشن میں اس کو پل کیا، اپوزٹ ڈائریکشن میں، یعنی میں نے جب اس کو پل کیا تب یہ دروازہ کھل گیا. یعنی رزلٹ اس وقت ڈفرنٹ تھا اس سے. تو اس سے ہمیں کیا یہاں پر پتہ چلا؟ یہ جو فورس ہے اس پہ ڈائریکشن کا بھی اثر ہے. یہ جو 10 نیوٹن فورس میں نے اپلائی کیا دونوں بار، دس 10 نیوٹن از دی میگنیچیوڈ آف دی فورس. یعنی میگنیچیوڈ آف فورس میں نے کتنا اپلائی کیا تھا؟ 10 نیوٹن فورس، مگر اب ڈائریکشنز ڈفرنٹ تھے. پہلی ڈائریکشن جب میں نے پش کیا تھا اس وقت دروازہ نہیں کھلا، تو جب دوسرے ڈائریکشن میں نے اس دروازے کو کھینچا یعنی پل کیا، دوسرے ڈائریکشن میں فورس اپلائی کیا تو اس وقت یہ دروازہ کھل گیا. یعنی اس کا مطلب ہے فورس پہ ڈائریکشن کا بھی ایفیکٹ ہے. تو فورس کے لیے ہمیں دونوں چیزوں کا ہونا بہت ضروری ہے. ایک میگنیچیوڈ کا بھی، جو 10 نیوٹن ہے وہ میگنیچیوڈ ہے، اور یہ ڈائریکشن، یعنی ڈائریکشن کا بھی اثر ہے فورس پہ. تو فورس وہ کوانٹٹی ہے یا وہ فزیکل کوانٹٹی ہے جس میں ہمیں میگنیچیوڈ ایز ویل ایز ڈائریکشن کی ضرورت پڑتی ہے. اور جو ماس ہے، ماس وہ فزیکل کوانٹٹی ہے
जिसमें हमें सिर्फ मैग्नीट्यूड का ही असर है, जिसमें हमें सिर्फ मैग्नीट्यूड चाहिए, डायरेक्शन की कोई ज़रूरत नहीं है। किसी भी डायरेक्शन में हम जाएं, किसी भी डायरेक्शन से भी हम इसको लाएं, ये वही रहेगा, इसका मास वही सेम है, इसका मैग्नीट्यूड वही रहेगा। 2 kg है तो 2 kg ही रहेगा, 3 kg है तो 3 kg ही रहेगा। लेकिन फोर्स पे मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन का भी असर है। जब इस डायरेक्शन में हमने फोर्स अप्लाई किया तो रिजल्ट कुछ और था, तो जब इस डायरेक्शन में हमने फोर्स को अप्लाई किया तो रिजल्ट कुछ और था। मैग्नीट्यूड तो सेम ही था, मगर डायरेक्शन जब हमने अपोजिट डायरेक्शंस में दिए तो वी हैव टू डिफरेंट रिजल्ट्स। सो देयर इज इफेक्ट ऑफ डायरेक्शन इन ऑन द फोर्स। तो फिर हम कहेंगे अब हमारे पास दो किस्म के फिजिकल क्वांटिटीज है। एक वो फिजिकल क्वांटिटीज जिन पर डायरेक्शन का कोई असर नहीं पड़ता मगर मैग्नीट्यूड का असर पड़ता है। फिर एक और फिजिकल क्वांटिटी हमारे पास है जिस पर डायरेक्शन का भी असर पड़ता है और मैग्नीट्यूड का भी असर पड़ता है, यानी उसमें ये दोनों चीज़ें होनी चाहिए, डायरेक्शन भी और मैग्नीट्यूड भी। और एक ऐसी फिजिकल क्वांटिटी है जिसमें हमें डायरेक्शन की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ मैग्नीट्यूड की ही ज़रूरत है। तो ऐसी क्वांटिटीज़ जिनमें सिर्फ मैग्नीट्यूड की ही ज़रूरत है और डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं हो तो उनको कहते हैं स्केलर क्वांटिटीज़। और वो क्वांटिटीज़ जिनमें हमें दोनों का इफेक्ट पड़ता है, मैग्नीट्यूड का भी और डायरेक्शन का भी, उनको कहते हैं वेक्टर क्वांटिटीज़। तो हमारे पास जो ये फिजिकल क्वांटिटीज़ मैंने लिखी है तो इनमें आधों में हमें सिर्फ मैग्नीट्यूड का ही असर होता है, यानी सिर्फ मैग्नीट्यूड चाहिए, डायरेक्शन हो या ना हो, डायरेक्शन का उसमें कोई भी काम नहीं है। मगर आधे ऐसे फिजिकल क्वांटिटीज है जिनमें हमें दोनों की ज़रूरत पड़ती है, मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन का भी। तो इनमें से आधों को अब हम कहते हैं स्केलर्स, जिनको सिर्फ मैग्नीट्यूड हो डायरेक्शन ना हो, और आधों को कहते हैं वेक्टर्स, जिनमें हमें दोनों चीज़ें हो, डायरेक्शन के मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन। तो अब हम ने इनको कैटेगराइज किया है, यानी इनको दो कैटेगरीज में डिवाइड किया है। एक को कहते हैं स्केलर्स और दूसरे को कहते हैं वेक्टर्स। तो स्केलर्स किन को कहते हैं? स्केलर्स आर दोज फिजिकल क्वांटिटीज विच हैव ओनली मैग्नीट्यूड, विच हैव ओनली मैग्नीट्यूड but no direction, जिनमें हमें सिर्फ मैग्नीट्यूड की ज़रूरत है, डायरेक्शन की नहीं। Those physical quantities which have only magnitude but no direction, for example होता है मास। अभी जब हमने देखा मास, इसी तरह स्पीड, it is also scalar quantity, work, volume, electric current, distance, एटसेट्रा। बहुत सारी ऐसी फिजिकल क्वांटिटीज़ है जिनमें हम सिर्फ मैग्नीट्यूड की ही ज़रूरत होती है, जिन पर सिर्फ मैग्नीट्यूड का ही इफ़ेक्ट है, उनमें हमें डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं होती है। उनको कहते हैं स्केलर क्वांटिटीज़ या स्केलर्स। तो फिर वेक्टर्स है वेक्टर क्वांटिटी, वेक्टर्स। तो वेक्टर्स किन को कहते हैं? वेक्टर्स आर दोज फिजिकल क्वांटिटीज विच हैव बोथ मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन, विच हैव बोथ मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन,
جس میں ہمیں دونوں چیزیں ہیں، یعنی وہ فزیکل کوانٹیٹیز جن میں ہمیں میگنیچیوڈ کے ساتھ ساتھ ڈائریکشن کا ہونا بھی ضروری ہے. سو ویکٹرز یا ویکٹر کوانٹیٹیز اور دوز physical quantities which have both magnitude and direction. For example, اگر اس کی ایگزامپل دیں گے، ابھی ہم نے فورس دیکھا، فورس میں ہمیں میگنیچیوڈ کے ساتھ ساتھ ڈائریکشن کی بھی ضرورت ہوتی ہے. اسی طرح ویلاسٹی، اسی طرح ڈسپلیسمنٹ، ایکسلریشن ایٹسٹرا. ایسی بہت ساری چیزیں ہمارے بہت ساری فزیکل کوانٹیٹیز ہے جن میں ہمیں میگنیچیوڈ کے ساتھ ساتھ ڈائریکشن کا ہونا بھی ضروری ہے. ان کو کہتے ہیں ویکٹرز. اب ویکٹرز کو کس طرح ڈینوٹ کرتے ہیں؟ سو ویکٹرز آر represented by a straight line. Vectors are represented by a straight line with arrowhead. جس میں یہاں ایرو ہیڈ ہو. سے ہمارے پاس ایک لائن ہے او پی، یہ اس کا انیشل پوائنٹ. اس انیشل پوائنٹ کو ویکٹر میں ٹیل کہتے ہیں اور اوریجن بھی کہتے ہیں. ٹیل اور اوریجن. اور اس پوائنٹ کو ہیڈ کہتے ہیں، ہیڈ آف ویکٹر. اس کو کہتے ہیں ٹیل آف ویکٹر اور اوریجن آف ویکٹر. اس کو کہتے ہیں، اس پوائنٹ کو ہیڈ آف ویکٹر اور ٹپ آف ویکٹر. سو ویکٹر کو کس طرح ہم ڈینوٹ کرتے ہیں؟ ویکٹر کین بی ریپرزینٹڈ بائی اے اسٹریٹ لائن ود ایرو ہیڈ آن اٹ. ٹھیک ہے. اور یہ جو لینگتھ او پی ہے، اس لینگتھ او پی کو ہم کہتے ہیں میگنیچیوڈ آف اے ویکٹر. اور ویکٹر کو ہم ڈینوٹ کرتے ہیں ایک سنگل لیٹر سے، ایک سنگل لیٹر سے ود ایرو ہیڈ. اس کے اوپر ایک ایرو ہیڈ لگاتے ہیں. تو اس کو کیا پڑھیں گے ہم؟ ویکٹر اے. یعنی پہلے یہ پڑھنا پڑتا ہے ویکٹر اے. اگر ہم سیدھا اس طرح پڑھیں گے سو اٹ از اے. اس کو کیا پڑھتے ہیں جب اس پر ایک ایرو ڈالتے ہیں؟ دین اٹ از کالڈ ویکٹر اے. تو ویکٹر کو ہم ریپرزینٹ کرتے ہیں ایک اسٹریٹ لائن سے اور ڈینوٹ کرتے ہیں ایک سنگل لیٹر سے ود ایرو ہیڈ. تو میگنیچیوڈ آف دس ویکٹر از او پی. لینگتھ آف او پی، جتنی او پی ہے، او پی کی لینگتھ ہے، دیٹ از دی میگنیچیوڈ آف ویکٹر. اور میگنیچیوڈ آف ویکٹر از written as mod A. Mod A is the magnitude of vector A, or simply A. اگر ہم صرف A لکھیں گے that means it is the magnitude of vector A. اور یا اس طرح لکھیں گے mod A تو mod of vector A، تو اس کو بھی کہتے ہیں magnitude of vector A. چلیے آج کے لیے اتنا ہی. تھینک یو ویری مچ.